अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। UAE न्यूज़ कानूनी बात के प्लेटफॉर्म से आप सबको बहुत खुशामदीद। आज मैं 2 पॉइंट्स के ऊपर बात करूंगा और जो पहला पॉइंट है वो आप लोगों को मालूम होगा UAE लिफ्ट अप बैन के हवाले से है, जो कल UAE की गवर्नमेंट ने अनाउंसमेंट की थी। उन 6 मुल्कों के लिए बैन को हटाया था, लेकिन उसके साथ ही कुछ कैटेगरीज़ हैं, उन्हीं कैटेगरीज़ के लोग UAE एंटर हो सकते हैं। इसके अलावा जो इस वीडियो में दूसरा पॉइंट होगा वो कानूनी हवाले से होगा। जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूं कि मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपनी जो वीडियो है उसका आखिरी हिस्सा उसको कानूनी कोई एडवाइस आपको दूं UAE के कवानीन के हवाले से, ताकि आपको पहली तो वो जो एडवाइस है वो फ्री में मिले, और दूसरी बात ये है कि उस एडवाइस के बारे में शायद आपको पहले से इन्फॉर्मेशन ना हो और आपको किसी से पूछने और उसका सवाल करने में दिक्कत हो। तो इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में आपको न्यूज़ भी मिलेगी और उसके साथ ही आपको गहराई में जाके कुछ कानूनी जो पेचीदगियाँ हैं, स्पेशली हमारे एशियंस को उनका सामना करना पड़ता है, तो उसके हवाले से वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो जो पहला पॉइंट है वो है UAE एंटर होने के लिए कुछ कैटेगरीज़ हैं, और उन मुल्कों के लोग जो पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, नाइजीरिया और युगांडा से उनका ताल्लुक़ है, उनमें से भी 6 या 7 कैटेगरीज़ के लोग हैं वो UAE एंटर हो सकते हैं। उसमें से जो पहली कैटेगरी थी वो उन लोगों की थी जो UAE रेजिडेंट वीज़ा होल्डर हैं और उन लोगों ने अपनी वैक्सीनेशन UAE में करवाई थी और उनके पास वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट हो, और ये लाजमी हो कि उन्होंने जो दूसरी डोज़ लगवाई हो उसको लगे हुए 14 दिन गुज़र चुके हों, तो फिर वो UAE एंटर हो सकते हैं। इसके बाद जो दूसरी कैटेगरी है वो मेडिकल फोर्स के हवाले से है और स्टाफ के हवाले से है, और उस स्टाफ में डॉक्टर्स हैं, नर्सेस हैं, टेक्नीशियंस हैं, लेकिन उनके ऊपर भी लाजमी है कि उनके पास जो वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है वो लाजमी हो। इसके बाद जो कैटेगरी है वो स्टाफ की है और एम्प्लॉयज़ की है जो एजुकेशनल सेक्टर से जिनका ताल्लुक़ हो, और मिसाल के तौर पर तालीमी इदारे के लोग हों, चाहे वो प्रोफेसर्स हों, टीचर्स हों, लेकिन इसके साथ ही उन पर लाजमी है कि उनके पास भी वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट हो। इसके बाद जो कैटेगरी है वो स्टूडेंट्स की है जो ऑलरेडी UAE में स्टडी कर रहे थे, और उनके ऊपर भी लाजमी है कि उनके पास COVID-19 का वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लाजमी हो। इसके बाद जो कैटेगरी है वो उन लोगों की है जो UAE का रेजिडेंट वीज़ा रखते हों, उनको ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर UAE आने की इजाज़त होगी। उसका मतलब ये है कि जिनके पेरेंट्स या फैमिलीज़ बट गई थी, पेरेंट्स यहाँ पर थे या बच्चे अपने मुल्क में थे, या मियाँ बीवी थे कि उनके हस्बैंड वतन अज़ीज़ में थे और वाइफ UAE में थी, या बच्चे यहाँ पर थे, वालिदैन वहाँ पर थे, तो उनको उस ग्राउंड के ऊपर आने की इजाज़त होगी। लेकिन इसके साथ ही ये लाजमी है कि उनके पास वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लाजमी हो। इसके अलावा जो ट्रैवल प्रोसीजर है, इससे पहले एक और कैटेगरी है, और वो उन लोगों की है कि जो UAE में अपना मेडिकल ट्रीटमेंट करवा रहे थे, और उनके ऊपर भी ये लाजमी है कि उनके पास अपना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट हो। इसके साथ ही जो ट्रैवल प्रोसीजर है वो ये है कि आने से पहले उन्होंने अपना जो PCR टेस्ट है वो करवाना है, और वो वैलिड हो 48 आवर्स के लिए, और वो क्या कहते हैं, आपके पास उसकी हार्ड कॉपी हो, वो आपके पास होनी चाहिए। इसके साथ ही जब आप अपने वतन अज़ीज़ से आए उन 6 मुल्कों में से, तो लाजमी है कि एयरपोर्ट पर आपका जो COVID-19 का टेस्ट है वो आपका हो, और जब आप यहाँ पर UAE के किसी भी एयरपोर्ट पर आएंगे, इन 7 स्टेट में से जहाँ पर भी आएंगे वहाँ पर भी आपका एयरपोर्ट पर जो है वो PCR टेस्ट होगा।
اس کے علاوہ جو ٹریول پروٹوکول ہے اس میں جو چیز بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے جو ٹریول آپ کا سرٹیفکیٹ یا ویکسینیشن جو سرٹیفکیٹ ہوگا اس کو آپ نے جو ان کی آفیشیل ویب سائٹ ہے جس کا نام جنرل ڈائریکٹوریٹ آف ریزیڈنسی اینڈ فارنرس افیئرس ہے اس کے اوپر آپ نے اس کو بھیجنا ہے، اور آپ کا اپروول بھی اسی ویب سائٹ کے اوپر آئے گا، اور وہ HTTPS اس کے بعد ڈاٹ اس کے بعد سلیش ڈبل سلیش اس کے بعد smart.gdrfad.gov.ae یہ اس کا ہوم پیج ہے، وہاں پر جا کر آپ نے اپنا سرٹیفکیٹ جو ہے اس کو سبمٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو بہت ہی ضروری پوائنٹ تھا جس کے بارے میں بہت سے لوگوں کو جو تھا وہ شک تھا کہ جو UAE کے ریزیڈنٹ ویزا ہولڈرز ہیں اور جنہوں نے ویکسینیشن اپنی یہاں سے کروائی ہے، جیسے کہ اس کیٹیگری میں ان لوگوں کا ذکر ہے، اور ان کے پاس ویکسینیشن کے سرٹیفکیٹ کا ہونا لازمی ہے، اس کے ساتھ ہی جو دوسری ڈوز ہے اس کے بعد 14 دن گزر گئے ہوں ان کے لیے ضروری ہے سرٹیفکیٹ کا ہونا، اور اس کے ساتھ ہی وہ اپنا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ اسی ویب سائٹ پر اس کا اندراج اس کو سبمٹ کریں گے جو میں نے پہلے جس کا ذکر کیا، اور وہ جنرل ڈائریکٹوریٹ آف ریزیڈنسی اینڈ فارنرس افیئرس ہے، اور اس کے ساتھ ہی ان کی آفیشیل وہ ویب سائٹ ہے اس کا لنک آپ ان کی آفیشیل جو پیج ہے اس پر آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ یہ یہاں پر آنے کا میں نے آپ کو کیٹیگریز بتائیں، اور اس کے ساتھ ہی میں نے ٹریول پروسیجر اور جو ٹریول پروٹوکول تھا اس کے بارے میں آپ کے سامنے کچھ گزارشات رکھیں۔ اس کے علاوہ آج کا جو لیگل ایڈوائس کے طور پر آپ کو ایک میری طرف سے ایڈوائس ہے کہ بہت سے لوگوں کو یہ دشواری ہوگی کہ اگر وہ لوگ کسی خوف کے مبتلا ہیں، کسی خوف کا شکار ہیں کہ ان کے چیکس جو ہیں وہ باؤنس ہو چکے ہوں گے، چاہے وہ بینکوں کے حوالے سے ہوں، تعلیمی اداروں کی طرف سے ہوں، یا ان کی جابز کے حوالے سے ہوں، یا کوئی بزنس لین دین کے حوالے سے ہو، تو ان تمام لوگوں کو میری یہ نصیحت اور گزارش ہے کہ وہ آنے سے پہلے سب سے پہلے اپنی پارٹیز جو متعلقہ جن لوگوں نے ان کو چیک باؤنس کروائے ہیں ان کے ساتھ بات چیت کریں، اور کوشش کریں کہ وہ اس کو وڈرا کریں، کسی بھی حوالے سے ان کے ساتھ سیٹلمنٹ کریں، تاکہ ان کو یہاں پر UAE کے کسی بھی ایئرپورٹ پر آنے کی صورت میں کسی مشکل یا پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اور اس کا دوسرا جو حل ہے وہ یہ ہے کہ آپ آنے سے پہلے کسی لیگل ایڈوائزر سے مشورہ کریں یا لائر سے مشورہ کریں کہ اس کا پروسیجر آپ کو کیا کرنا ہے ایئرپورٹ پر آنے کے بعد، اور اس کے بعد اس کا کیا پروسیجر ہے وہ آپ کو پورا بتا دیں گے۔ اس کی تیسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ آپ یہاں پر آنے سے پہلے وہ جو آپ کے چیکس ہیں جو آپ نے اپنے کسی آپ کے یہاں کے بینکس نے یا تعلیمی اداروں نے یا بزنس کے حوالے سے لوگوں نے ان کو سبمٹ کروایا ہے اور وہ باؤنس ہو چکے ہیں، تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے وطن عزیز سے بیٹھ کر ان کو یہاں پر اپنے کسی رشتہ دار یا اپنے جاننے والے کے تھرو جو ہے وہ پیمنٹ کروا سکتے ہیں، اور اس کی وجہ سے وہ جا کر جو اپلیکیشن اور جو چیکس انہوں نے آپ کے باؤنس کروائے ہیں اس کو وہ ریٹرن بھی کر سکتے ہیں، جس کو ہم عربی میں تنازل بولتے ہیں، اور وہ اپنی اپلیکیشنز کو واپس بھی لے سکتے ہیں۔ تو آپ ان تمام ایڈوائسز کا بہت خیال رکھیے اور اس کو اچھے طریقے سے دیکھیے، اور جلد بازی نہ کیجیے گا آنے کے لیے، بلکہ جو آپ کی اگر کسی قانونی یا کسی مشکل کا شکار ہیں تو اس کو پہلے سالو کریں، تاکہ اگر اتنا ٹائم آپ کا پریشانی میں گزرا ہے تو مزید آپ کو یہاں پر آنے کے بعد پریشانی نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جہاں پر ہوں آپ کو خوش رکھے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی جو مشکلات ہیں اس کو آسان کرے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہے۔